इनका अपने भी झगड़े हैं चाइना के, लद्दाख, उस तमाम रीजन के ऊपर। तो इन दोनों के वो डायरेक्ट लेवरेज उस तरह तो नहीं है जिस तरह पाकिस्तान के ताल्लुकात है। हम ताइवान के ऊपर एब्सोल्यूट अनइक्विवोकल सपोर्ट देते हैं चीन को, हर मामले में चीन हमें सपोर्ट करता है, कश्मीर पे चीन हमें सपोर्ट करता है, इंडियन स्टांस को नहीं करता। ट्रंप की पूरा इस वक्त लड़ाई चल रही है पर्सनल लेवल के ऊपर, ही इज वेरी पीव्ड एट देम। तो ये फिर इनका तो लेवरेज कम होगा इंडिया के ऊपर, ये कैसे सुलह करवाएंगे? बहुत लेवरेज है, इंडिया का लेवरेज तो खत्म हो गया ना इस खत्ते में। They have lost Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, Maldives. पाकिस्तान ऑलरेडी इज ऑन द अदर साइड। चाइना से वैसे वो ये रखते हैं, अमेरिका ने उनको डिच कर दिया है, वेस्ट ने उनको डिच कर दिया है। उनका तो एक एलाई रह गया ना, वो जो आपका मास्टर टेररिस्ट बेंजामिन नेतन्याहू। उसके अलावा कौन है इंडिया का फ्रेंड जिसने इंडिया का सपोर्ट भी किया हो या किया हो? हारे से तो लड़ रहे हैं वो, टर्की से भी उन्होंने लड़ाई की हुई है बिकॉज ऑफ पाकिस्तान। तो इंडिया ऑल्सो नीड्स अ वे आउट। और आप सोच सकते थे 2 दिन पहले कि एक बंदा हु नेवर स्माइल्स, हु इज ऑलवेज सल्किंग, डॉक्टर जयशंकर, वो आगे आएगा, स्टेप लेगा। अच्छा, इस पर भी मैंने आपसे बात करनी थी। वो स्माइल कर रहा है, ये ही हुआ हैज अ फेंट स्माइल। ये एक्सीडेंटल है कि वो आया है? और फिर मैसेजिंग क्या है इसमें? इट इज डिलिबरेट मैसेजिंग। एक तो ये है कि देखे ना, हर कल्चर में तौबा की गुंजाइश तो होती है ना, इफ यू मेक अ मिस्टेक दे रियलाइज कि दे वर बीइंग पेटी। और ये पेटीनेस के जी कुट्टी होगी जी, तोड़ना गल नहीं करनी मैं, मुंह फेर लेना। फॉर गॉड सेक, दिस इज द 21st सेंचुरी। इतना बड़ा मुल्क हिंदुस्तान, बिग पावर, दिल बड़े छोटे छोटे दिल के हाथ, वो मुंह से नकवी से डिग्री वो नहीं लेनी, ट्रॉफी उससे हाथ नहीं मिलाना। व्हाट नॉनसेंस। ये चोर लाई के साथ किया था उसने जॉन फॉस्टर डलस ने 1954 में जिनीवा मीटिंग में। उसने हाथ ऐसे किया, उसने कहा आई कैन नॉट शेयर। वो इट कॉस्ट देम 17 years, 71 के बाद फिर किसिंजर गया था। तो वो ये तो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में इज अनएक्सेप्टेबल। उन्होंने रियलाइज किया यार ये तो मारे गए। उन्होंने कहा कि बांग्लादेश में 2 in 1 कर लेना। एक तो दे हैड पुट ऑल द एग्स इन द हसीना वाजिद बास्केट, दे लॉस्ट बांग्लादेश। एक जेस्चर था टू जयशंकर बेगम खालदा के बेटे से भी मिला है, बेटे में मिला है, और वो जेस्चर किया कि हम स्पेशली जनाजे के लिए आए। और दूसरा ही वॉकड अप टू से कि पाकिस्तान के साथ भी हम डिसेंसी, डिप्लोमेटिक डिसेंसी और नॉर्म से रिस्टोर कर रहे हैं। और एक फेंट स्माइल भी था उसके, आपने देखा, नॉट जस्ट हैंड शेक बट उसमें एक स्माइल भी था। सो दैट वॉज अ वेरी कोरियोग्राफ्ड ऑर्केस्ट्रेटेड जेस्चर विच इज गुड थिंग, आई वेलकम दैट। अगर आपने गलती की उसकी तलाफी कर रहे हैं आप, तो बहुत अच्छी, 100 बिस्मिल्लाह। और आगे भी चलें, एक बेसिस हो सकता है नॉर्मलाइजेशन का, और मेरे ख्याल में ये नॉर्मलाइजेशन पुश करेंगे। मोदी हैज रन आउट ऑफ ऑप्शंस। मिलिट्री ऑप्शन नहीं है उसके पास, डिप्लोमेटिक ऑप्शन उसको खत्म कर दिया अमेरिकन ने। पॉलिटिकल ऑप्शन क्या है वो? अब बांग्लादेश के इलेक्शन रिजल्ट्स आपके सामने, जो भी रिजल्ट आएंगे 12 फरवरी को इलेक्शन है। बाय द वे आई मे बी गोइंग देयर एज इलेक्शन ऑब्जर्वर। अच्छा, हाँ जी। तो आई स्पीक बंगाली ऑल्सो। कैमन आसन तो भालो, अपना नाम की अपना बाड़ी को स्टडीड इन ढाका। तो वो बड़ी जान है। जितने भी जो पोलिटिकल फोर्सेज है, दे आर फॉर पाकिस्तान एंड दे आर एंटी इंडिया सॉलिडली। ये तो एक इंकलाब आया है मालिक साहब, वी शुड बी सेलिब्रेटिंग। इट्स हमारी जोली में पड़ गया है। अच्छा, मैं ये स्पीच देख रहा था, इस स्पीच में सारा एम्फोसिस उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट में है। और वो एक जगह कहते हैं कि हम, नाम लिए बगैर अमेरिका का, उन्होंने कहा हम किसी को डिक्टेट नहीं करते, हम उनके साथ एंगेज करते हैं, और हम चाहते हैं कि जी बड़े प्रोजेक्ट्स भी हों एंड स्मॉल एंड ब्यूटीफुल। वो ट्रंप मुझे याद आ गया, बिग एंड ब्यूटीफुल, दे टॉकिंग अबाउट स्मॉल एंड ब्यूटीफुल लाइवलीहुड प्रोजेक्ट्स एंड एवरीथिंग। लेकिन जब हम फिगर्स देखता हूं मैं, तकरीबन $2 trillion की इंपोर्ट है चाइना की, एनुअल जो इंपोर्ट अपनी चीजें करता है। हमारा लेस देन $3 billion। एक और चीज नोट कर लें, इनका ट्रेड सरप्लस कितना हुआ है? ओवर $1 trillion। इट्स अ रिकॉर्ड डिस्पाइट सैंक्शंस। तो हमें क्यों है हमारा इतना चाइना के साथ दोस्ती, इतनी फिजिकल प्रॉक्सिमिटी है, सब कुछ है, हम रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव में पहला लॉन्च पे था, सब कुछ था। कि किसकी ये कैपेसिटी क्राइसिस है? हमारी गवर्नमेंट कर, मुझे लगता है ये कोई चाकात ऑफिशियल तो कोई रुकावट नहीं है, लेकिन देयर सम प्रॉब्लम में भी इन द प्राइवेट सेक्टर या क्या है। जो 2 साल उन्होंने आपको ड्यूटी फ्री इंपोर्ट का ऑफ दिया, $1 billion ईच। ये इमरान खान के दौर में की बात कर रहा हूं मैं, 19-20 की बात है। उन्होंने कहा आप बताएं, इम्बैलेंस था ना, तो उन्होंने कहा जी आप बताएं कौन सी चीजें आप एक्सपोर्ट करेंगे, हमें हम उसे ड्यूटी माफ करेंगे। हमारे पास वो चावल और कारपेट के अलावा लिस्ट ही कोई नहीं। उन्होंने कहा जी चावल तो हम खुद प्रोड्यूस करते हैं, छोड़े उसको। कारपेट सब चाइनीज भी, पुराने जमाने की बात शुरू होगी। हाई टेक क्या है या इवन मीडियम टेक क्या है,
یا اور کوئی بادام پستہ کے علاوہ بھی بات کریں. سو آئی تھنک وی آر رن آؤٹ آف. مجھے تو لگتا ہے کہ آر پرائیویٹ سیکٹر از آلسو ویری ڈیپینڈنٹ آن دا اسٹیٹ سبسڈیز. تو ہماری ویسٹڈ اپرچونٹی ہے. یس آف کورس. یہ بھی ابھی ڈاکٹر صاحب بھی جا رہے ہیں. انڈیا کے ساتھ کتنی 125 بلین ڈالرز کی ٹریڈ ہے جنگوں کے باوجود 125 بلین ڈالر بڑھ رہی ہے. اور یہ اچھی بات ہے کہ 4 جنوری کو انشاءاللہ ڈپٹی پرائم منسٹر ڈار صاحب جا رہے ہیں ادھر, اور یہ پہلا وزٹ ہوگا ڈار صاحب کا 26 میں, اور پہلا امپورٹنٹ وزٹر فرام اینی فارن کنٹری ٹو چائنا. اور اس میں جو 2026 مالک صاحب از 75 ایئرز آف پاکستان چائنا ڈپلومیٹک ریلیشنز, تو اس کی کافی سیلیبریشنز بھی ہیں. اس میں یہ بھی ایکسپلین کریں گے, یہ بھی بتائیں گے کہ ہمارا امریکہ کے ساتھ کیا چل رہا ہے, کیا نہیں چل رہا ہے. میرے خیال میں وہ بڑی تھورو, یہ بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کی, وہ بڑا تھورو ہوگا کہ وی ہیو ٹو ٹیک چائنا ان دا لوپ. کیونکہ یہ نہیں کہ وہ کوئی بیہائنڈ دا بیک کرے, اور ہم کوئی ایسی بیہائنڈ دا بیک کر بھی نہیں رہے. اٹس ویری ٹرانسپیرنٹ. ویسے بھی ٹرمپ ٹویٹ میں اناؤنس کر دیتے ہیں جو بھی بات ہے, وہ کوئی سیکرٹ رہتی نہیں. تو ویسے بھی ہم کوئی ایسی بات بیہائنڈ دا بیک نہیں کر رہے. چائنا از, میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, 2 مہینے پہلے بھی یہ ہوا تھا, ان کا اسپیشل انوائے آیا تھا. وی ٹک دیم ان دا لوپ. ڈار صاحب ول آلسو فلی بریف دیم اینڈ ٹیک دیم ان ٹو دا لوپ کہ ہمارے کیا کیا تعلقات ہیں آپ کے ساتھ. ہمارے اسٹریٹجک سالڈ سبسٹینٹو تعلقات ہیں. ٹرمپ کے ساتھ ہمارے ٹیمپرری ٹیکٹیکل ٹرانزیکشنل ہے, اور وہ بڑی اچھی بات ہے. ہمیں اسٹریٹجک اسپیس مل گئی ہے. 3 سال جو ٹرمپ ہے 26, 27, 28, ہمیں اسٹریٹجک اسپیس مل گئی ہے. انڈیا کو اپنی تھا میں ڈال دیا اس نے, ہمیں باہر کے تھریٹس کوئی نہیں ہے. تو یہ ہمارے لیے تو اچھا ہے, اور چائنا کے لیے بھی اچھا ہے. چائنا بھی تعلقات بہتر کر رہا ہے ان کے ساتھ. یہ ایک انڈین اینالسٹ ہیں پروین سونی. ہی از اے گڈ فرینڈ اینڈ از اے گڈ مین. زبردست سالڈ آدمی ہے, سالڈ. وہ آئے تھے پچھلے سال مرغلا ڈائلاگ میں بھی, آپ کو پتا ہے. پہلے تو پچھلے کل تو انہوں نے ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا کہ سندور میں انہوں نے پلان بنایا تھا پاکستان کو ڈیٹر کرنے کا, ایڈیٹر انڈیا خود ہو گئے. آج انہوں نے کوئی 40-45 منٹ کا اپنا ویڈیو. اچھا, وہ میں نے نہیں سنا. آپ نے بڑا زبردست ہے. بیسکلی نٹ شیل میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ انڈینز کو اگر وار ہوئی اب تو امریکہ ان کو سپورٹ نہیں کرے گا. انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے اپ گریڈ کے لیے $600-700 ملین F-16 کے اپ گریڈنگ کے بھی لیے امریکہ جو 2040 تک F-16 چلیں گے. تو ٹرمپ کو پتا ہے کہ آئندہ ٹرمپ F-16 استعمال ہوں گے, اس کو اعتراض نہیں ہے. تو اس نے کہا چائنیز بھی دے ول میک شیور کہ انڈیا نہ جیتے اور پاکستان نہ ہارے. پھر انہوں نے ٹیکنیکلی بتایا کس طرح ہم ویسے ان سے سائبر وار میں اور ملٹی ڈومین میں سب کچھ ہے. تو اس نے بیسکلی ان کہا کہ میں جنرلوں کو پہلے جنگ سیکھ لو, اس کے کنونشنل وار سیکھ لو, اس کے بعد نیوکلیر کی گلاں کرنا, دوسری بڑکا مارنا. اینڈ یہ سب کچھ تو ہو گیا ہے. ہاؤ سیریسلی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جیسے آپ نے شروع میں کہا تھا, ایک بڑا ڈیسپریٹ مودی ہے جو جب پوکر میں ہوتا ہے نا آل ان کی بیٹ کر دیتے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کوئی ڈیسپریشن میں نہیں کچھ کر سکتا, اور اگر کرے گا تو اس کے کوئی ڈپلومیٹک کانسیکوینسز ہیں اس کے لیے. وار کانسیکوینسز تو چھوڑیں. ہی از ناٹ اے گیمبلر, ہی از اے کیلکولیٹنگ پرسن اینڈ ہی از اے لانگ ڈسٹینس سروائیور. وہ نہیں کرے گا. آپ دیکھیں نا کہ 2019 میں بھی کیا ہوا پلوامہ میں. آپ نے کتاب پڑھی ہوگی اس کی, پومپیو کی, نیور گیو این انچ. اس میں کیا کہا کہ سشما سوراج نے مجھے فون کیا رات کو ہینوئے میں میٹنگ کر رہا تھا کم جونگ ان کی, کہ بچاؤ پاکستان سے, پاکستان نیوکلیر. وہ جھوٹ بولا تھا تاکہ امریکن انٹروین کرے. اس دفعہ بھی کیا ہوا, ڈویل کالڈ روبیو آن 9th of May کہ جناب ہمیں بچاؤ. اور بنا بناتے ہیں نیوکلیر کا ہمیشہ کہ جی پاکستان بم میں نہیں سٹنے والا ہے, تو وہ تاکہ امریکنز آ جائیں. تو دے آسک فار امریکن انٹرسیشن. پر ٹرمپ کو یہ بھی تکلیف ہے نا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ نے خود ہمیں منتیں کی کہ یار جنگ بند کراؤ, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے ڈی جی ایم اوز نے کیا, ہم نے تو کوئی رول نہیں تھا امریکہ کا. وہاں بھی روبیو نے وہ اوارڈ بھی دیا نا, وہ ریکی سنگھ کیا ہے اس کو اوارڈ دیا فار ہز رول ان دس ہول تھنگ آف بیک چینل وغیرہ سارا کچھ. تو وہ آپ دیکھیں نا کہ وہ بلیٹنٹ لائز ہے, اینڈ انڈیاز لائی ہیز بین کاٹ, ویدر اٹس دا پلینس, ویدر اٹس ڈپلومسی, ویدر اٹس دا اسٹیٹمنٹس میں جو کال اور فیل میں تضاد ہے.